बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम हाज़रीन व नाज़रीन। सबसे पहले तो मैं आप तमाम भाइयों बहनों को वेलकम कहता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ और मुबारकबाद भी पेश करता हूँ कि रमज़ान मुबारक का महीना आपको पता है कि इसकी आमद है और पहला अशरा जारी है। तो प्यारे दोस्त अहबाब, कुछ हमारे दोस्त अहबाब ऐसे होते हैं कि उनको वीकनेस पहले से ही बहुत ज़्यादा होती है। फिर आपको पता है कि ये जून के महीने के रोज़े, मई जून के महीने के रोज़े कितनी सख्त गर्मी होती है, तो इन रोज़ों को खुश नसीब बंदा ही रख सकता है। सबसे पहले तो सबसे बड़ी बात यही होती है कि अपना अंदर का मन अगर जागता हो तो जितना भी बंदा कमज़ोर हो तो वो उसने रोज़े रखने ही होते हैं। तो दूसरे नंबर पर ये है कि जिसकी किस्मत में होते हैं उसने रखने ही होते हैं, जिसकी किस्मत में नहीं है तो वो कभी भी नहीं रख सकता। एक बात आप ज़हन में बिठा लें कि ना कोई कमज़ोरी होती है, ना कोई वीकनेस होती है, ना कोई परेशानी की वजह से एक बंदा होता है। सिर्फ़ और सिर्फ अगर अंदर का मन इंसान का जागता है तो उसने हर सूरत रखने ही रखने होते हैं। एक और ज़हन में रख लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो बंदा जानबूझकर एक रोज़ा भी जो फ़र्ज़ रोज़ा है जानबूझकर छोड़ देता है, कज़ा कर देता है, तो वो दुनिया भर के पूरी ज़िंदगी के रोज़े रखता रहे तो वो इस एक रमज़ान मुबारक के महीने की रोज़े की कमी पूरी नहीं कर सकता। तो प्यारे भाइयों, तमाम रोज़े रखें। हाँ, फिर कुछ ऐसे मसाइल होते हैं कि बंदा लागू होता है, माजूर होता है, तो फिर उस पर एक और कुलिया है, यानी उस पर एक और जो लागू होता है कानून, तो वो नहीं रख सकता। तो फिर भी वो अपने उलमाए कराम से रब्ता करके, मैं ये नहीं कह सकता कि वो फ़लाँ बंदा रख सकता या फ़लाँ नहीं रख सकता, आप अपने महल्ले के मस्जिद से या किसी अपने मुफ्ती कराम से आप रब्ता करके वो उससे जो है वो बच सकते हैं। तो दूसरे नंबर पर कई हमारे दोस्त अहबाब होते हैं, रोज़ा रखते हैं, पानी की कमी हो जाती है, फिर आपको पता है कि गर्मी भी होती है, कई होते हैं वो उनको बहुत वीकनेस हो जाती है। तो उनके लिए चंद एक चीज़ें मैं आप तमाम भाइयों बहनों से गुजारिश करूंगा कि सबसे पहले तो जब आप सहरी करें, कोशिश करें कि सहरी से कम घंटा पहले जाग जाएं या 1.5 घंटा पहले जाग जाएं। थोड़ा थोड़ा करके आधा गिलास या गिलास हर वक्त पे 10-15 मिनट के बाद पानी पीते रहें। तो एक तो वो आपकी बॉडी को परफेक्ट रखेगा, पानी की कमी को पूरा दिन भर रखेगा। दूसरे नंबर पर कोशिश करें कि जब खाना खाएं तो नीम गर्म पानी हो जाए, तो वो आपके लिए बहुत बेस्ट होगा। किसी भी मशरूब का इस्तेमाल हरगिज़ या किसी कोल्ड ड्रिंक्स का या मशरूब का इस्तेमाल ना करें, यानी मिल्क शेक से थोड़ा सा बचें, वो आपके वज़न में इजाफ़ा करेगा। सादा खाना खाएं, दही का इस्तेमाल भरपूर ज़्यादा करें, अगर लस्सी हो सकती है वो भी कर लें, अगर जो है वो पराठा मिल सकता है तो वो भी खा लें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देसी घी मिलता है तो सबसे बेस्ट है। तो साथ आपने कोशिश करनी है 2 या 3 गिलास कम से कम नीम गर्म पानी पिएंगे तो इंशाल्लाह एक तो आपकी रोटी जो ग़िज़ा है वो जल्दी हज़म होगी। दूसरे नंबर पर यह है कि आपका जो वो रोटी का खाना जो है वो आपके खून ज़्यादा बनेगा और आपके जिस्म में ज़्यादा तवानाई आएगी, ताकत आएगी। और आपको पता है कि बाद औक़ात ऐसे बंदे होते हैं कि वो खाना खाते जाते हैं, नमाज़ पढ़ते तो फ़ौरन सो जाते हैं, तो वो चलना फिरना वो उनका मामूल नहीं होता, तो इसलिए ग़िज़ा अंदर ही पड़ी रहती है, तो वो खट्टे डकार बस जायका सा मुँह हो जाता है। तो इसलिए बचने से सबसे बेस्ट ये है कि आप नीम गर्म पानी का इस्तेमाल करें तो इंशाअल्लाह आपकी जल्दी वो ग़िज़ा हज़म होगी। उसके बाद आ जाते हैं फिर अफ्तारी पर कोशिश करें कि खीरे का इस्तेमाल करें, ये जो है मेलन इसका इस्तेमाल करें, यानी तरबूज और खरबूज का इस्तेमाल करें, यानी जिनमें वाटर बहुत ज़्यादा है ना, पानी की बहुत ज़्यादा मिकदार होती है, तो वो ज़्यादा चीज़ें इस्तेमाल करें। कुछ ऐसे अफराद होते हैं कि जो अफ्तारी का टाइम होता जाता है तो उधर से बेल बजती जाती है तो कम से कम 5-6 गिलास एकदम इकट्ठा पानी पी जाते हैं। तो प्यारे भाइयों, उनके लिए बहुत ज़्यादा वो नुकसानदेह साबित हो सकता है। कोशिश करें सिर्फ 2 गिलास पिएँ और साथ 2-3 खजूरें खा लें या थोड़ी सी और कुछ चीज़ खा लें, बस थोड़ा सा नॉर्मल सा खाना खाएँ, एक के बाद दीगरे खाते रहें तो वो आपके हक़ में बेहतर रहेगा। तो थोड़ी देर रुकें, उसके बाद आप बेशक नमाज मगरिब पढ़ कर जो है वो खाना खा लें तो कोई आपको के लिए मुज़ायका नहीं होगा। तो साथ कोशिश करें कि जो इशा तक वक्फ़ा होता है उसमें 10-15 मिनट के अंदर जो है वो आप पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें ताकि आपकी बॉडी को परफेक्ट रखने के लिए आपकी पानी की किल्लत जो है वो पूरी हो जाए।
اور ساتھ کوشش کریں کہ ایک کم سے کم جو ایپل ہے نا سیب وہ آپ نے ہر صورت آپ نے استعمال کرنا ہے. یک ٹھنڈا پانی پینے سے گریز کریں کیونکہ وہ جتنا پانی پیتے جائیں وہ آپ کی پیاس نہیں بجھے گی. 1 گلاس یا 2 گلاس بھی انشاءاللہ آپ نیم گرم پانی پی لیں گے تو وہ آپ کی پیاس جو ہے وہ انشاءاللہ جلدی بجھ جائے گی اور آپ کا جو کھانا ہے اس کا جو زیادہ خون بنے گا, بلڈ بنے گا. اور ایک کوشش کریں جب آپ نماز تراویح کے لیے جائیں تو کوشش کریں ساتھ اگر نلکا وغیرہ تو گائے بگائے وہاں سے جو پانی پیتے رہیں. تھوڑی دیر کے بعد اگر ہو سکے تو ٹھنڈے پانی کی آپ ساتھ بوتل بھی لے جا سکتے ہیں, نیم گرم پانی کے ساتھ لے جائیں تو وہ آپ کے حق میں اور زیادہ بیسٹ ہوگی. تو وہ تھوڑا کر کے یک کے بعد دیگرے جو ہے وہ ہر 10-15 منٹ کے بعد آدھا گلاس یا 1 گلاس پیتے رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کو بہت زیادہ یہ چیزیں طاقت دے گی. اور کچھ ساتھ یہ انگریزی چیزیں ہیں یعنی ایلوپیتھک کی کوئی دیسی بھی چیزیں ہیں. اگر آپ وٹامن کی 1 گولی صبح اور 1 شام کو کھا لیں تو وہ آپ کے بھی حق میں بہت زیادہ بہتر ہوگی. یعنی فی فول وٹ کھا لیں یا کوئی بھی اور وٹامن کی گولی, فولک ایسڈ وغیرہ کھا لیں. اتنی گولیاں ہیں انگریزی کی وہ کھا سکتے ہیں, دیسی بھی کھا سکتے ہیں, کوئی بھی کیلشیم وغیرہ کی گولی یعنی 1 گولی صبح کھا لیں 1 گولی شام کو کھا لیں. اگر جو میرے پیارے بھائی دوست اب آپ نہیں کھا سکتے, یہ ایک سیرپ ہے, میں اس کو اکثر و بیشتر کافی مریضوں پر اس کو یوز کرواتا رہتا ہوں. موسیگار MOCEGAR موسیگار سیرپ ہے, ٹھیک ہے. اس کا استعمال کر لیں 1 چمچ صبح اور 1 شام کو کر لیں, 2 چمچ صبح اور 2 شام کو کر لیں تو وہ بھی آپ کے حق میں بہتر ہوگا. ایک اور سیرپ ہے وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں, لیڈر پلیکس. آپ نے کہیں ہمارے دوست اب آپ نے سنا ہوگا اوپر جو ہے وہ شہد کا چھتا ہوتا ہے, اس کا نقشہ بنا ہوتا ہے, تقریباً وہ 40 یا 45 روپے کا ملتا ہے پاکستانی حساب سے. تو وہ بھی آپ اس کی 1 چمچ صبح اور 1 شام کو استعمال کریں گے. اس میں بہت زیادہ وٹامن بی ہوتے ہیں, بی کمپلیکس ہوتے ہیں, تو وہ آپ کی باڈی کو انشاءاللہ بہت زیادہ پرفیکٹ رکھیں گے, دن بھر کی تھکاوٹ کو دور کریں گے. شام کو جو آپ کو کمزوری ہو جاتی ہے اس سے آپ کو بچائیں گے. اس موسیگار سیرپ کا آپ زیادہ سے زیادہ استعمال کر سکتے ہیں. میں ڈسکرپشن میں اس کا نام درج کر دوں گا, جو ہمارے دوست اب آپ کسی اچھے سے میڈیکل سٹور سے لے سکتے ہیں تو وہ بھی لے لیں. اگر لیڈر پلیکس سیرپ جو ہے وہ اگر آپ یوز کر سکتے ہیں تو وہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں. لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ لیڈر پلیکس زیادہ استعمال کرتا ہوں, وہ بہت زیادہ آپ کی باڈی کو پرفیکٹ رکھتا ہے, آپ کی باڈی کو سٹرانگ اور مضبوط رکھتا ہے. اور ساتھ ہی جو میں نے آپ کو کلیے بتائے ہیں کہ آپ نے پانی پینا ہے, واٹر میلن کا استعمال کرنا ہے یعنی تربوز اور خربوز کا یعنی دوانے کا اور کھکڑی کا آپ نے استعمال کرنا ہے, ساتھ کھیرے کا استعمال کرنا ہے. سلاد جو ہے وہ جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکتا ہے اس کا استعمال کریں. اور ساتھ کوشش کریں جب افطاری کا ٹائم ہو تو آپ اپنے حق میں بھی دعا کریں, جو آپ کے مرحوم اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کے بھی حق میں دعا کریں. انشاءاللہ آپ کو اتنا فائدہ ملے گا کہ آپ کی سوچ و بچار سے بھی کم ہے. کیونکہ ہمارے نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب افطاری کا ٹائم ہوتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کی رحمت جو ہے وہ چھم برس رہی ہوتی ہے. تو اس وقت جو بھی آپ دعا مانگے لیکن حلال نیک اور جائز دعا ہو, جو بھی آپ دعا مانگے اپنے رشتہ داروں کے لیے مانگے, اپنی مغفرت کے لیے مانگے, اپنی روزی کے لیے مانگے, اپنے چال چلن کے لیے مانگے, جو بھی آپ دعا مانگے یہ اللہ تبارک تعالیٰ کی ذات کریم ایسی ذات کہ وہ آپ کی دعا انشاءاللہ رد نہیں کرے گی. اور ساتھ اگر یہ آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجیے گا, شیئر کیجیے گا, اور مجھ گناہگار بدکار کے لیے ضرور دعا کیجیے گا تاکہ اللہ تبارک تعالیٰ جب اس دنیا سے بندہ جائے تو اس کی مغفرت فرمائے, قبر کی منزلیں آسان فرمائے. اور کوشش کریں جو بھی میرے پیارے بھائی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں تو کوشش کریں روزہ مس نہ کریں, مجھ گناہگار کی طرح نہ رہیں. اللہ تبارک تعالیٰ سب مسلمانوں کی مغفرت فرمائے اور سب مسلمانوں کو ہدایت عطا فرمائے. اور سب مسلمان جو کہ روزے نہیں رکھتے کہ میں کمزور ہوتا ہوں, حقیقت میں کچھ بھی نہیں ہوتا. آپ اپنی لائف میں جو اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں میرے پیارے دوست احباب یا بہنیں دیکھ رہی ہیں, اپنی زندگی میں بتائیں کہ فلاں بندے نے روزہ رکھا ہے, وہ روزے کی وجہ سے دنیا سے چلا گیا ہے. جس نے جانا ہے اس نے جانا ہی ہے. اور ایک بات ذہن میں بٹھا لیں, اگر آپ نے روزہ رکھا ہوا ہے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں تو پیارے بھائیو جانا تو ہم نے ہر صورت ہے. یہ اتھنٹک اپنے ذہن میں بٹھا لیں, یہ ایک ایسا جام ہے موت کا کہ وہ اس کے پیے بغیر آپ کا گزارے نہیں, نہ میرا نہ آپ پیارے بھائیوں کا. تو کیوں نہ اگر ہم نے روزہ رکھا ہوا روزے کی حالت میں اس دنیا سے چلے جائیں گے تو وہ اور اس سے خوش نصیبی والی کون سی بات ہوگی.
जाते ही अल्लाह तबारक ताला हो सकता है हमें जन्नत फिरदौस में जगह अता फरमा दे, हमारी कब्र की मंजिलें आसान फरमा दे। तो और क्या चाहिए। तो यकीन जाने रोज़े की हालत में जो दुनिया से चला जाता है तो उससे खुश वक्त और खुश किस्मत, और इससे ऐसे समझे कि जितनी उसको मैं तारीफ़ उस बंदे की करूं उससे कम है। तो और क्या चाहिए कि सब जन्नत के आपको पता दरवाजे खुले होते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद होते हैं। तो चलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, हो सके तो मुझे नमाज पंजगाना पढ़कर दुआओं में याद रखिएगा और रोज़े कंप्लीट रखिएगा, और खुसूसी तौर पर मुझे अफ्तारी के टाइम मत भूलिएगा। तो चलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, मुझे दुआओं में याद रखिए। अल्लाह हामी नासर। Thank you for watching this video. If you like my video, please subscribe to my channel, and do not forget like and share and subscribe to my channel. After watching this video, take care, bye, see you again next time. Allah Hafiz.